अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान, दिस इज़ मलिया हाशमी, यू वाचिंग माय यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, पिछले प्रोग्राम में हमने बात की थी कि वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान साहब को आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने तलब किया और एपीएस पेशावर सानहे के हवाले से जो जिम्मेदारान थे, जो कातिलों के फैसिलिटेटर्स थे, जो मेन लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन मेंटेन करने के लिए जिम्मेदार लोग थे और जिनकी वजह से वाक़या पेश आया, उनको सजा देने के हवाले से और उनको एहतसाब के अमल से गुजारने के हवाले से अब तक क्या पेशरफ्त है, जिस पर इमरान खान साहब ने ये तो क्लियर किया कि मैं 2014 में जब ये वाक़या हुआ था उस वक्त अगरचे वज़ीर आज़म नहीं था, लेकिन आप जिम्मेदारान का तयन करें तो हम लाजमन एक्शन लेंगे इंशाल्लाह। जिस पर सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान ने उनको 1 महीने का टाइम दिया है कि आप 4 हफ्ते बाद हमें रिपोर्ट पेश करें, आपके सिग्नेचर्स होने चाहिए उस पर, आप साइन करके उस रिपोर्ट को हमें पेश करें और बताएं कि अब तक क्या कार्रवाई हुई है। इस हवाले से खुशी की बात यह है कि अगरचे बहुत से लीगल एक्सपर्ट्स आर्ग्यू करते हैं कि जी इमरान खान हो या कोई भी वज़ीर आज़म हो, ये वज़ीर आज़म को इम्प्यूनिटी हासिल होती है कि उनको सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान भी बुलाकर पूछ नहीं सकती उनके फ़राइज़ मनसबी के हवाले से या रिपोर्ट पेश करने का ऐसे ऑर्डर्स जारी नहीं कर सकती जैसे आज उन्होंने इमरान खान को किए हैं। लेकिन इमरान खान ने इसके बावजूद भी कि वो नहीं भी कर सकते तो भी इमरान खान ने ये बात नहीं कही कि आप मुझे क्यों पूछ रहे हैं, या फिर ये कि मैं कोई जिम्मेदार तो नहीं हूँ, 2014 में मैं कौन सा वज़ीर आज़म था। उन्होंने इस पर मतलब जो एक जिम्मेदार किसी भी मुल्क का लीडर होता है, एक मुल्क को चलाने वाला होता है, प्रीमियर होता है एक मुल्क का, जो वो करता वही इमरान खान ने भी किया। ये डेवलप्ड मुल्क में भी कभी ये कहीं होता तो वो भी कोई ईमानदार बंदा किसी अच्छे तरक्की याफ्ता मुल्क में यही करता जो आज इमरान खान ने किया कि जी आप तयन करें, हम एक्शन लेंगे इंशाल्लाह। सो इस पर उम्मीद की जा रही है कि अब इस पर डेवलपमेंट होगी। और वहीं पर ये भी सवाल उठता है कि फिर मॉडल टाउन मैसेकर पर आज तक सवाल क्यों नहीं किया, और क्या मौजिज़ अदलिया उस पर भी आज खुद नोटिस लेगी, क्या कसूर में जो बच्चों के साथ ज्यादती का वाकया हुआ क्या उस पर भी अदलिया सवाल करेगी, क्योंकि उसके भी तो ताने बाने जाकर पंजाब हुकूमत देन पंजाब गवर्नमेंट के साथ मिल रहे थे ना, जो नून लीग की हुकूमत थी। रियासती दहशतगर्दी का जो मुजाहिरा मॉडल टाउन मैसेकर में किया गया वो भी पुलिस अफसरान ने बताया कि जी ये हमें हुकूमत की जानिब से ऑर्डर था। और राना सनाउल्लाह उस वक्त लॉ मिनिस्टर थे पंजाब के और शहबाज शरीफ चीफ मिनिस्टर थे, जिन्होंने कहा कि मैं तो घर में आराम कर रहा था, मुझे तो पता ही नहीं। और चूंकि वो हमारा इलाका है इसलिए मुझे बहुत अच्छी तरह से पता है कि मॉडल टाउन में कहीं पर भी इस तरह का वाकया हो रहा हो तो ऐसा मुमकिन, और जहाँ पे ख़ास तौर पे वाकया हुआ, शहबाज शरीफ साहब इतना दूर नहीं रहते, ना हम उतना दूर रहते हैं और ना शहबाज शरीफ साहब इतना दूर रहते हैं, तो मुझे बड़ी अच्छी तरह से पता है कि पता आस पास आस पड़ोस में सबको चल गया तो आपको वजीर आला होते हुए नहीं पता चला, क्या बात करते हैं। सो बहरहाल अदालत क्या इनसे सवाल करेगी या नहीं, ये बहुत बड़ा सवाल है। ये भी एक बहुत बड़ा सवाल है कि क्या अदालत अपने उन जज साहिबान से सवाल करेगी जिनकी कोताहियों और नाकिस कारकर्दगी की वजह से ताकतवर मुजरिम आज दंदनाते फिरते हैं और इस मुल्क में जुर्म को फरोग मिला, बहुत से गलत फैसलों की वजह से, बहुत से गलत स्टे ऑर्डर्स की वजह से, बहुत सी गलत कोताहियों पर मबनी ऐसे फैसलों की वजह से कि इंसान दुनिया से चला गया और इंसाफ बाद में होता हुआ दिखाई दिया। ये कुछ चीज़ें थी जिस पर आज इमरान खान साहब ने, जैसे ये ख़त्म हुआ उनकी जो हाज़िरी थी अदालत में, उसके बाद उन्होंने एक सेशन लगाया अपने तमाम वफाकी वज़रा और लीगल टीम के साथ, जिसमें उन्होंने मुशावरत की कि मनोअन किस तरह से हम इस पर अमल करके वाकई में जो लवाहिकीन है जो कहते हैं कि हमें कुछ नहीं चाहिए, हमसे जो पैसा लेने ले लो, बस हमें इंसाफ चाहिए कि कौन फैसिलिटेटर था। और जाहिरी बात है अदालत ज़रूर इस पर होमवर्क करना चाहिए। अदालत को थोड़ी सी क्लैरिटी के साथ वैसे बताना भी चाहिए था कि किसके खिलाफ वो एक्शन चाह रहे हैं, क्योंकि उस वक्त के डीजीआई जनरल ज़हीरुल इस्लाम या आर्मी चीफ जनरल राहील शरीफ वो डायरेक्टली कैसे रिस्पॉन्सिबल इसके लिए हो सकते हैं, अदालत को थोड़ा सा करना चाहिए क्लैरिफाई। क्योंकि एपीएस एक प्राइवेट स्कूल है जिसकी इंतज़ामिया अपनी थी, जिसका गार्ड अपना था, जिसके चौकीदार अपने थे, जिसका जूनियर जो सिक्योरिटी का अमला था वो अपना था, तो उनकी सिक्योरिटी लैब्स की वजह से तो वो अंदर दाखिल हो गए जो दहशतगर्द थे। लेकिन अल्लाह का शुक्र है कि ये हमारी इंटेलिजेंस एजेंसी और सिक्योरिटी फोर्सेस की ही ज़बरदस्त कारकर्दगी थी माशाल्लाह कि विद इन मिनट्स उनको काउंटर कर लिया गया। वरना आज भी उतना ही नाकाबिले इतलाफी नुकसान ये है जो 2014 में था, आज भी उसकी उतनी तकलीफ होती है। लेकिन खुदा न खास्ता अगर हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस बर वक्त ये काम ना करती, अपनी एक्सेलेंट कारकर्दगी ना दिखाती उस वक्त, तो नाजरीन इस नाकाबिले इतलाफी नुकसान का मैग्नीट्यूड, इसका हुजम कहीं ज़्यादा बढ़ जाना था। ये
کچھ چیزیں ہیں جن پر غور کرنے کی ضرورت ہے. بہرحال اس پر پھر انشاءاللہ اگلے پروگرام میں مزید بات کریں گے. اب ذرا بات کرتے ہیں جو عمران خان صاحب نے آج بڑا دھواں دھار خطاب کیا اور جہاد کا اعلان کر دیا ہے جی کہ اب اس نظام کو ٹھیک کرنے کے لیے اس جہاد میں ارکان پارلیمان کو میرا ساتھ دینا ہوگا. یہ صرف میرا فائدہ نہیں کہ اگر فری اینڈ فیئر الیکشن ہوتا ہے. مجھے بہت اچھی طرح سے یاد ہے کہ 2013 کے الیکشن کے بعد جب عمران خان صاحب نے آج مینشن بھی کیا کہ 4 حلقوں کے، جب ہم نے مانگا تھا کہ 4 حلقوں کی ہمیں ویریفیکیشن کر دیں کہ یہاں پہ دھاندلی ہوئی ہے یا نہیں، تو 4 کے 4 حلقوں میں گڑبڑ نکلی تھی. اور اس کے بعد ہم نے 126 دن کا دھرنا دیا تھا اس الیکشن ریگنگ کے خلاف. اور آج جب ہم یہ بات کرتے ہیں کہ آج ہم حکومت میں ہوتے ہوئے وہ کام کر دکھانا چاہتے ہیں جو ہم اپوزیشن میں چاہتے تھے کہ نواز شریف حکومت کرے اور وہ نہیں کرتے تھے، جو کہ الیکٹورل ریفارمز ہیں، سو اس پر اپوزیشن ہمارا ساتھ نہیں دیتی. اور جب ہم الیکٹرانک ووٹنگ مشین کی بات کرتے ہیں تو اس پر اپوزیشن تو چھوڑیے، جو الیکشن کمیشن ہے یہ بھی ہمارے خلاف بات کرتا ہے، پروپیگنڈا کرتا ہے کہ جی ای وی ایم تو ٹھیک نہیں ہے، بلوچستان میں بجلی نہ ہوئی تو کیا ہوگا. اور آپ کو یاد ہے کس قسم کے مذاق خیز قسم کے وہ 36-37 اعتراضات سامنے آئے تھے الیکشن کمیشن کے کہ اور جس پہ ایلفی ڈل گئی تو کیا ہوگا. اور اس پہ پھر بہت سی میمز بھی بنی تھی، لوگوں نے بہت مذاق اڑایا تھا کہ الیکشن کمیشن کیسی بے عقلی کی باتیں کر رہا ہے. سو اس پر عمران خان نے آج الیکشن کمیشن کو بھی دوبارہ سے تنقید کا نشانہ بنایا اور اپوزیشن کی بھی بات کی کہ آپ 2018 کے الیکشن میں سب سے زیادہ آپ شور مچا رہے تھے دھاندلی ہو گئی. جب ہم نے اس میں پارلیمنٹری کمیٹی بنی کہ باقاعدہ اس کو انویسٹیگیٹ کیا جائے کہ کون سے حلقوں میں دھاندلی ہوئی، تو آپ ایک بھی ثبوت لے کر ایک میٹنگ کے اس میں نہیں ہے، ایک سیشن میں نہیں آئے کہ بتایا جا سکے اس کمیٹی کے آگے. جبکہ انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ اگر آپ سٹیٹس کو دیکھیں، الیکشن کمیشن آف پاکستان کے عملے میں کسی سے بھی آپ پوچھ لیں تو آپ کو بتائیں گے کہ 2018 میں جو نون لیگ پیپلز پارٹی اور دیگر جماعتوں کے ہارے ہوئے کینڈیڈیٹس ہیں جو شکایت لے کر گئے ہیں دھاندلی کی الیکشن کمیشن کے پاس، ان سب کو ملا کر بھی اتنی تعداد نہیں بنتی جو پی ٹی آئی کی ہارے ہوئے جو کینڈیڈیٹس ہیں، امیدوار ہیں، ان کی تعداد ہے جو یہ شکایت لے کر باقاعدہ طور پر گئے ہوئے ہیں کہ جی ہمارے خلاف دھاندلی ہوئی ہے. تو عمران خان یہ کہتے ہیں کہ شور آپ زیادہ مچا رہے تھے، باقاعدہ فارمل باضابطہ شکایات ہیں وہ پی ٹی آئی کے لوگ زیادہ لے کر گئے ہوئے ہیں. تو اس کا ایک ہی علاج ہے کہ ٹرانسپیرنٹ سسٹم ہو، باقاعدہ کیلکولیٹر کی طرح وہ ٹھک ٹھک کر کے آپ کو ساری ایڈیشن کر کے بتا دے گا، ساری سیگریگیشن بھی کر دے گا کہ کس کو کتنے ووٹس پڑے. پیپر ٹریل آپ کے پاس ہوگی، دھاندلی کی تو کوئی گنجائش ہی نہیں رہ جاتی اس میں. جب الیکٹرانک سسٹم ہوگا تو ہیومن ایرر تو ختم ہو گیا، وہ بھلے غلطی سے ہو یا جان بوجھ کے کوئی کرے. جو اس پر یہ نہیں آتے تو اپوزیشن بھی نہیں آتی، یہ چاہتے ہی نہیں کہ چینج کریں سسٹم کو، ہم نے مل کر چینج کرنا ہے، یہ کہنا تھا عمران خان صاحب کا، جس میں انہوں نے اپنے پی ٹی آئی کے ایم این ایز اور سینیٹرز اور جو ان کی متحدہ جماعتیں ہیں، متحدہ ہی ہوتی ہیں نا، جو ان کے ایلائز ہیں، پولیٹیکل ایلائز، ان سے بھی انہوں نے کہا کہ جو ہے آپ نے ہم سب نے مل کر اب جہاد کرنا ہے، اس نظام کو ٹھیک کرنے کی کوشش کرنی ہے ہم نے انشاءاللہ. اپوزیشن کبھی بھی اس کو ٹھیک نہیں کرنا چاہے گی. جنہوں نے بوگس ووٹرز لسٹ بنا رکھی ہیں اور اس طرح کی گڑبڑ کرتے ہیں، غلط لسٹ سے یہ جیتتے ہیں، تو یہ کیوں چاہیں گے کہ نظام چینج ہو. تو ہم نے اس نظام کو مل کر بدلنا ہے انشاءاللہ. اور اس کے لیے اب آپ کو انہوں نے ذرا ان کو پیپ ٹاک دی ہے کہ تگڑے ہو جائیں. سو دیکھتے ہیں انشاءاللہ آنے والے دنوں میں کیا ہوتا ہے. اب تک کے لیے اتنا ہی. پاکستان زندہ باد.